इंसाफ नहीं किया, ट्रंप ने तो फ़लस्तीनियों के साथ इंसाफ नहीं किया, आखिर उसको आपने सालिस कैसे बनाया था, जिनके बारे में ख़ुद अमरीकी अवाम उनके सदर बनने पर शर्मिंदा है और परेशान है। मैं इसलिए कहना चाहता हूँ कि मौजूदा हुकूमत ने ऐलान किया था कि हम कारखाने बनाएंगे, तो 950 दिनों में इन्होंने कोई 9 लंगर खाने तो बनाए, लेकिन एक नया कारखाना नहीं बनाया। हमारे मलेशिया के साबिक़ सदर यहाँ तशरीफ़ लाए थे, महातिर मोहम्मद, उन्होंने कहा था कि हमने फैक्ट्रियाँ बनाई जिसके वजह से नई नस्ल को रोज़गार मिली, तो हमारी हुकूमत ने उनकी अधूरी बात सुनी और फैक्ट्रियों के बजाय इन्होंने ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बनाई कि सदर के दफ्तर से रोज़ाना कानून साजी की बजाय ऑर्डिनेंस जारी होते हैं और उसी की बुनियाद पर सारा निज़ाम चलाया जाता है। इस वक्त कर्ज़ों का एक पहाड़ है और इस हुकूमत को एक क्रेडिट ज़रूर देना चाहिए कि जो कर्ज़े पीपल पार्टी और मुस्लिम लीग गुज़श्ता 73 सालों में नहीं ले सकी, उससे ज़्यादा कर्ज़े इस हुकूमत ने 950 दिनों में लिए हैं। और जब ये हुकूमत जाएगी तो आप देखेंगे कि कालीन की नीचे जो गन इस वक्त उसमें इजाफ़ा हुआ है मुसलसल, वो हमारे आइंदा नस्लों के लिए एक बोझ होगा। इस वक्त भी इस हुकूमत की तमाम तर पॉलिसियाँ वही हैं जो गुज़श्ता हुकूमतों ने। हमारे पीपल पार्टी और मुस्लिम लीग वालों को शिकवा है कि उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन को अगवा किया और वहाँ धांधली हुई। आप यकीन करें कि आज अगर मरकज़ में PTI की हुकूमत है तो गिलगित में PTI की हुकूमत कायम की गई, लेकिन गुज़श्ता बार जब मरकज़ में मुस्लिम लीग की हुकूमत थी तो गिलगित में मुस्लिम लीग की हुकूमत कायम की गई थी। इससे पहले जब पीपल पार्टी की हुकूमत थी तो गिलगित में पीपल पार्टी की हुकूमत कायम की गई थी। इसलिए जो काम पहली हुकूमतें करते थे वही काम मौजूदा हुकूमत कर रही है। तो ये सब एक स्टेटस को है, ये एक निज़ाम का एक तसलसल है, इसमें 19-20 का फ़र्क नहीं है। और यही वजह है कि जमात इस्लामी ने एक तीसरा और थर्ड ऑप्शन के तौर पर अपने मुहिम को शुरू की है। हम चाहते हैं कि मुल्क में फ़र्द के बजाय निज़ाम को तब्दील करे। हम चाहते हैं कि इस मुल्क में इस्लामी निज़ाम नाफिज हो। कल भी इलेक्शन कमीशन के सामने PDM का जलसा हुआ, इससे पहले भी उनके जलसे होते हैं, हमारे भी जलसे होते हैं, लेकिन मुझे बताया जाए कि सारी जद्दोजहद का मरकज़ और महवर और बुनियादी मुतालिबा इस्लामी निज़ाम है या अपने अपने मुफादात है। इसलिए जमात इस्लामी का एजेंडा नज़रियाती है, जमात इस्लामी का एजेंडा इस मुल्क में इस्लामी निज़ाम का है, जमात इस्लामी का एजेंडा इस मुल्क में हकीकी एहतिसाब का है, जमात इस्लामी का एजेंडा वही है जिसके खातिर काज़ी आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान बनाया था। और इंशाअल्लाह ताला ये मुहिम जारी रहेगी। 3 फरवरी को कौमी कश्मीर कॉन्फ्रेंस होगी, 5 फरवरी को इंशाअल्लाह पूरे मुल्क में कश्मीरियों की हिमायत में जलसे और जुलूस होंगे और 31 जनवरी को सरगोदा में सरगोदा की तारीख़ का अज़ीम-उश-शान जलसा आम होगा और उसमें हम आवाम को एक लाहे अमल भी देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। जी जी अब्बास साहब। ज़रा सुने भाई, ज़रा खामोशी से हमारे जो सहाफ़ी दोस्त हैं उनके सवालात हैं अमीर जमात मोहतरम जवाब देंगे, ज़रा खामोशी इख्तियार करें। जी अमीर साहब। देखिए, महमूद खान जगज़ई साहब ने एक फतवा पहुँचा है जनाब मौलाना फजल रहमान साहब से कि गोदाम लौटने की इजाज़त है या नहीं है, और ये बहुत ख़तरनाक पैगाम है, इसलिए कि अगर जलसों जुलूसों में
لوٹ مار ایک بار شروع ہوا تو اس کا روکنا نہ حکومت کے بس میں ہے اور نہ پھر قائدین کے بس میں ہوگا۔ آپ کو یاد ہے کہ قیام پاکستان سے قبل جب لوگوں نے اسی طرح ایک فتویٰ دیا تھا کہ انگریز کو ناکام بنانے کے لیے ٹرین میں ٹکٹ نہیں دینا چاہیے، اس وقت بھی سید مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ اگر یہ عادت ایک بار قوم کو پڑ گئی، کل اگر پاکستان بن گیا تو لوگ بجلی کا بل نہیں دیں گے، ریلوے کا ٹکٹ ادا نہیں کریں گے اور یہ قوم کا مزاج بن جائے گا۔ اس لیے اس نے شاید فرسٹریشن میں ایک سوال پوچھا ہے، لیکن فتوے کے بارے میں آج مولانا نے ابھی کوئی جواب تو نہیں دیا ہے کہ یہ جائز ہے یا ناجائز ہے۔ یہ سوال انہوں نے ان سے کیا تھا، آپ سے بھی نہیں کیا تھا، مجھ سے بھی نہیں کیا تھا۔ دیکھیے، ہمارا پہلے سے یہ مطالبہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو مضبوط بنایا جائے، اس کو خود مختار بنایا جائے، اس کو مالی لحاظ سے مضبوط اور وفاقی حکومت کے تابعداری اور محتاجی سے آزاد کرایا جائے، اور الیکشن کمیشن کو اداروں سے بھی آزاد کرایا جائے تاکہ وہ آزادانہ طور پر انصاف کی بنیاد پر، میرٹ کی بنیاد پر اپنے نظام کو چلا سکے۔ اس لیے اگر یہ ملک جمہوری ہے تو جمہوریت کو قائم رکھنے اور آگے بڑھانے اور چلانے کے لیے الیکشن کمیشن کا مضبوط ہونا، آزاد ہونا، خود مختار ہونا یہ لازمی ہے۔ دیکھیے، امریکہ کی سیاست افراد کے گرد نہیں گھومتی ہے، وہ ایک نظام کے گرد گھومتی ہے۔ اور آپ دیکھیں گے کہ اوباما، ٹرمپ، بش ہو یا جو بائیڈن ہو، ان کی پالیسیاں فلسطین کے حوالے سے، ان کی پالیسیاں افغانستان کے حوالے سے، ان کی پالیسیاں اسلامی ممالک کے حوالے سے وہی ہے کہ اسلامی ممالک ان کے تابعداری کرے، ہمارے وسائل پر وہ قبضہ کرے، ہماری فیصلے ان کے ہاتھ میں ہوں۔ لہٰذا 19-20 کا فرق تو ہو سکتا ہے، لیکن بنیادی پالیسیاں وہی ہیں جو امریکی نظام میں موجود ہے۔ اس لیے جو بائیڈن کے آنے سے اور ٹرمپ کے جانے سے ہمارے لوگوں کو بہت زیادہ خوش فہمی نہیں ہونا چاہیے، ورنہ بہت جلد ان کی خوشیاں مایوسی میں تبدیل ہوگی۔ دیکھیں، ہم تو گھر گئے نہیں ہیں، بیٹھے نہیں ہیں، ہم تو مسلسل احتجاج میں ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ کبھی ہمارا احتجاج کشمیر کے حوالے سے ہوتا ہے، اس لیے کہ وہ ہمارا ایک اہم ایشو ہے۔ باقی براڈ شیٹ کے حوالے سے حکومت نے جو کمیٹی بنائی ہے اس پر قوم کا بالکل اعتماد نہیں ہے۔ اس وفاقی حکومت نے پہلی بھی بہت ساری کمیٹیاں بنائی ہیں، اگر کوئی رپورٹ اس کے حق میں آئی ہے تو انہوں نے ان کو تو ظاہر کیا ہے، اس کے خلاف آیا ہے، اس پر کبھی عمل نہیں کیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا، آپ اسی کرسی پر بیٹھے تھے، میں نے یہی ڈیمانڈ کیا تھا کہ سپریم کورٹ اس کا نوٹس لے لے اور سپریم کورٹ کے تحت جو تحقیقات ہوگی عوام اس پر اعتماد کریں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ یہ مجھے دے دو، میں شامل کرتا ہوں۔
ماسکوٹن معاملہ بعد میں انشاءاللہ پروگرامات میں سنوں گا برقرار بھی ہو جائے گی. ماسکوٹن معاملہ کی حاضری